यूहन्ना की अंजील और उसका 14 बाब और उसकी पहली आयत, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो, आमीन। इन मौजूदा हालात के अंदर हर तरफ एक खौफ की फ़िज़ा फैली हुई है और हर बंदा ही खौफज़दा है और परेशान है और घबराया हुआ है। जब हम टीवी ऑन करते हैं तो ख़बरों के अंदर ऐसी बहुत सारी बातें सुनने को मिलती हैं जो हमें घबरा देती हैं, हमारा दिल बैठना शुरू हो जाता है। और सोशल मीडिया पे इससे ज़्यादा बुरा हाल है। सोशल मीडिया पे जो बातें सच हैं उनके साथ साथ बहुत सारी बातों को बढ़ा चढ़ा कर बयान किया जाता है, और कई बातें तो ऐसी हैं जिनका असलियत से भी ताल्लुक़ नहीं है, और उन बातों की वजह से दिल जो है वो कमज़ोर पड़ जाता है, एक घबराहट का एहसास होता है और लगता है कि ये वबा जिस कदर फैल रही है, इस वबा के अंदर हमारा क्या बनेगा। और ऐसी बहुत सारी खबरें कि खुराक की कमी हो गई है, लोग भूखे मर रहे हैं और लोग ज़हनी परेशानी का शिकार हो गए हैं, और बहुत सारे लोगों को खाना नहीं मिल रहा, आज इतने लोग मर गए, आज इतने लोग इसका शिकार हो गए। सो इस किस्म की बहुत सारी खबरें जो हैं वो हमें हर रोज़ आजकल परेशान कर रही हैं। लेकिन आज खुदा यीशु मसीह के वसीले से, खुदा यीशु मसीह के कलाम में से जो बात हमने आज पढ़ी है, खुदा यीशु मसीह ने यह बात कही है कि तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, तुम मुझ पर भी ईमान रखो। खुदा यीशु मसीह ने आखिरी फसह खाने के बाद जो अहम बातें अपने शागिर्दों से कही थी, ये उन्हीं चंद बातों में से एक बात है जो आज हमने खुदा के पाक कलाम में से तलावत की है कि तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, तुम मुझ पर भी ईमान रखो। हकीकत में खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को इस बात के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, इस बात के लिए तैयार कर रहे हैं कि वो वक्त जब मैं तुम्हारे साथ नहीं होऊंगा और जब मैं सलीब पर जान देने के बाद मुर्दों में से जिंदा होकर बाप की दाहिनी तरफ जा बैठूंगा, तो उस जमाने के अंदर, उन दिनों के अंदर तुमने किस तरह से गुजारा करना है, किस तरह से रहना है, उन दिनों के लिए खुदा यीशु मसीह उन्हें तैयारी बख्श रहे हैं। और खुदावन ने जो बात उन्हें कही है कि उन दिनों में जीने के लिए तुमने घबराना नहीं है, बल्कि घबराने के उलट जो काम तुमने करना है वो यीशु पर ईमान रखना है, वो खुदा पर ईमान रखना है। असल में अजीजों, घबराहट का, खौफ का उलट मजबूती नहीं होता, बल्कि घबराहट और खौफ का उलट ईमान होता है। असल में खौफ हमारी जिंदगी को मुंजमद कर देता है, ये हमें आगे नहीं बढ़ने देता, ये हमें मफलूज कर देता है। वो बंदा जिसे फालिज हो जाता है, वो चल फिर नहीं सकता अच्छे तरीके से, और वो कोई भी काम जो है आसानी के साथ कर नहीं सकता, बल्कि वो तंदुरुस्त लोगों को देखकर अपने आप पर रश्क करता है कि मैं इनकी तरह क्यों तंदुरुस्त नहीं हूं। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा यीशु मसीह ने इस खौफ पर गालिब आने का कुलिया हमें इस आयत के अंदर बताया है, इस घबराहट पर गालिब आने का कुलिया हमें बताया है कि तुम मुझ पर ईमान रखो, क्योंकि मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। तुम जैसे खुदा पर ईमान रखते हो, जैसे खुदा अटल है, उसी तरह से मैं अटल हूं। जैसे खुदा कायम रहने वाला है, जैसे खुदा कायम बिजात है, इसी तरह से मेरी जात भी हमेशा कायम रहने वाली है। जैसे खुदा हाजिर और नाजिर है, वैसे मैं भी हाजिर और नाजिर हूं। जैसे खुदा अबदी है, वैसे ही मैं भी अबदी हूं। जैसे खुदा जिंदा है, वैसे ही मैं भी जिंदा हूं। जैसे खुदा जिंदगी का मंबा है, वैसे ही मैं भी जिंदगी का मंबा हूं। जैसे खुदा लोगों को शिफा देता है, वैसे ही मैं भी शिफा देता हूं। जैसे खुदा के जात से जिंदगी बहती है, वैसे ही मुझसे जिंदगी बहती है। एक कहानी जिसको हमने अक्सर अपने पैगामात के अंदर सुनाया, आज फिर से मैं उसी कहानी को आज आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि एक टीचर ने अपनी क्लास में अपने तालिब इल्मों से कहा कि बेटा, आपने एक ऐसी तस्वीर बनानी है जिस तस्वीर को देखकर ये जाहिर हो कि इत्मीनान क्या चीज़ है। बच्चों ने अपने टीचर की बात सुन ली और उन्हें चंद दिनों का वक्त दिया गया, और चंद दिनों के बाद जब वो वापस आए, उन्होंने सब ने अपनी तस्वीरें बनाई हुई थी। और किसी बच्चे ने तस्वीर बनाई कि उसने बहुत ज़्यादा खाना खाया और वो अब सुकून से लेटा हुआ है, उसने कहा ये इत्मीनान है। किसी बच्चे ने बताया कि उसको खेल कूद कर खेलने से उसको इत्मीनान मिलता है, सो उसने क्रिकेट खेलते हुए तस्वीर बना दी। एक बच्चे ने तस्वीर बनाई कि वो टीवी देख रहा है, उसकी नज़र में यही इत्मीनान था। और एक बच्चे ने तस्वीर बनाई कि वो शॉपिंग कर रहा है, क्योंकि शॉपिंग करना ही उसकी नज़र में इत्मीनान था। सो हर बच्चे ने अपनी सोच के मुताबिक इत्मीनान की शक्ल को वाज़े करने की कोशिश की। लेकिन उनमें से एक बच्चा था जिसने एक तस्वीर बनाई जिसके अंदर तूफान आया हुआ है और दरख्त जो हैं वो झुक गए हैं, और हर तरफ आंधी की वजह से जो है नुकसान हो रहा है, दरख्तों के पत्ते उड़ रहे हैं और दरख्त जो है झुक चुके हैं तेज आंधी की वजह से। तो उस टीचर ने
اپنے اسٹوڈنٹ سے کہا کہ بیٹا میں نے تو آپ سے کہا تھا کہ آپ نے ایسی تصویر بنانی ہے جسے دیکھ کر یہ واضح ہو کہ اطمینان کیا چیز ہے، لیکن آپ نے تو تیز آندھی اور طوفان کی تصویر بنا دی ہے، سو اس میں اطمینان تو نہیں ہے۔ لیکن اس بچے نے اپنی ٹیچر سے جواب میں کہا کہ میڈم یہ درخت جو جھکا ہوا ہے، اس درخت کے اوپر ایک گھونسلہ ہے، اور اس گھونسلے کے اندر چڑیا اور چڑیا کے بچے ہیں جو بڑے اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس نے کہا ہاں بیٹا، واقعی یہی اطمینان کی حالت ہے۔ تو یہ بات حقیقت ہے کہ جب سب کچھ ٹھیک ہے، حالات ہمارے کنٹرول میں ہیں، ہمارے پاس پیسہ بھی ہے اور ہماری ضروریات کے لیے ہمارے پاس سب کچھ موجود ہے، کھانے پینے کے لیے ہمارے پاس موجود ہے، پہننے کے لیے موجود ہے، اس وقت تو واقعی اطمینان ہوتا ہے۔ لیکن حقیقت کے اندر اطمینان اور تسلی کا اندازہ کسی بندے کی زندگی میں اس وقت ہوتا ہے جب ہر طرف طوفان کی حالت ہو، ہر طرف مایوسی کی حالت ہو، ہر طرف بے دلی کی حالت ہو۔ اس حالت کے اندر گھبرا نہ جانا، اس حالت کے اندر تسلی سے بیٹھے رہنا اصل میں اطمینان ہے۔ سو خداوند یسوع مسیح کو پتا تھا کہ جب میں آسمان پر چلا جاؤں گا تو اس وقت انہیں مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، عذاب رسانی کا سامنا کرنا پڑے گا، مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا، یہ ستائے جائیں گے۔ لیکن اس حالت کے اندر خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو تم مجھ پر بھی ایمان رکھو۔ سو میرے عزیزو، یہ حالات جن سے آج ہم دو چار ہیں، ہم نے ان حالات کے اندر گھبرانا نہیں ہے، بلکہ ہم نے تسلی اور اطمینان کو خداوند یسوع کے کلام سے ریسیو کرنا ہے۔ ہمیں دنیا تسلی نہیں دے سکتی، دنیا کی چیزیں تسلی نہیں دے سکتی، بلکہ جو تسلی اور جو خوشی اور جو اطمینان دنیا کی چیزوں سے ہمیں ملتا ہے، جب وہ چیزیں ٹوٹ جاتی ہیں، چیزیں ایکسپائر ہو جاتی ہیں، چیزیں خراب ہو جاتی ہیں، تو ان سے ملنے والی خوشی اور اطمینان بھی کافور ہو جاتا ہے۔ لیکن عزیزو، وہ اطمینان، وہ تسلی، وہ خوشی جو خدا ہمیں دیتا ہے، وہ اب تک ہماری زندگیوں کے اندر قائم رہتی ہے، کیونکہ یہ تسلی خدا سے بہتی ہے، یہ تسلی یسوع سے بہتی ہے، تو یسوع ہمیشہ قائم رہنے والا ہے، اسی لیے یہ تسلی بھی قائم رہنے والی ہے۔ سو ہم نے اپنے ایمان کی بنیاد فانی چیزوں پر، دنیا داری کی چیزوں پر اور مٹ جانے والی چیزوں پر نہیں بنانی، بلکہ ہم نے اپنے ایمان کی بنیاد یسوع مسیح کو بنانا ہے، جو ابدی چٹان ہے، جو قائم رہنے والی ہے، جو کبھی ہلنے والی نہیں ہے۔ ہم نے اس کو اپنے ایمان کی بنیاد بنانا ہے اور اس پر کھڑے رہنا ہے، تاکہ ہم ہر طرح کے طوفان کا مقابلہ کر سکیں، اس وبا کا مقابلہ کر سکیں، اور ہر طرح کی بیماری کا مقابلہ کر سکیں، تنگ دستی کا مقابلہ کر سکیں، بیماری کا مقابلہ کر سکیں، مایوسی کا مقابلہ کر سکیں۔ اور جب یہ حالات کے طوفان ہم پر آئیں تو ہم قائم رہیں، جب یہ حالات گزر جائیں تو لوگ جب ہمیں دیکھیں تو لوگ ہمارے وسیلہ سے خدا کی تمجید کریں اور اس سے کہیں کہ یہ واقعی خدا کے لوگ ہیں، انہوں نے خداوند پر توکل کیا ہے، وہ انہیں سنبھالے گا۔ ایک مفسر سے کسی نے پوچھا کہ ایمان کیا ہے، اس کا اسٹوڈنٹ تھا، اس نے کہا کہ سر ایمان کیا ہوتا ہے؟ تو اس مفسر نے اپنے شاگرد سے کہا بیٹا ایمان داؤد ہے، داؤد کا وہ رویہ جس سے وہ جاتی جولیت کا سامنا کرنے کے لیے آگے بڑھ گیا۔ مجھے رائنہارڈ بونکی کی وہ بات بڑی خوبصورت لگتی ہے۔ اس نے کہا کہ جب جاتی جولیت نے بنی اسرائیل کو للکارا اور فوج سہم کر ڈر کر بیٹھ گئی، فوج کے اندر خوف آ گیا تھا، گھبرا گئے تھے وہ لوگ، لیکن داؤد خدا کی غیرت رکھنے والا شخص تھا، داؤد خدا پر توکل کرنے والا شخص تھا، داؤد نے اپنی بنیاد خدا کو بنایا تھا، داؤد کی چٹان خدا تھا جس پر وہ قائم کیا گیا تھا، اس لیے اس نے للکارا۔ اور رائنہارڈ بونکی کہتا ہے جب داؤد فلاخن لے کر جاتی جولیت کا مقابلہ کرنے کے لیے بھاگا تو داؤد ایسے تھا جیسے قادر مطلق کی کمان سے نکلا ہوا تیر تھا، وہ تیزی کے ساتھ اس کی طرف دوڑا اور اس نے کہا کہ تو نامختون ہوتا کون ہے، زندہ خدا کی فوجوں کی فضیلت کرنے والا، میں آج ہی تیرا سر تیرے تن سے جدا کر دوں گا اور تیرا گوشت ہوا کے پرندوں کو کھلاؤں گا۔ وہ یہ بات اتنی دلیری سے اسی لیے کہہ رہا ہے کیونکہ وہ اپنے خدا سے واقف ہے، اپنے خدا کی قدرت سے واقف ہے، اپنے خدا کے اختیار، اس کے جلال اور اس کی قدرت کی وسعت کو جانتا ہے وہ شخص۔ سو آئیں آج ہم اس کے کلام کو ہر روز پڑھیں تاکہ ہم اس کی قدرت کے کاموں پر غور کر سکیں، اس کے کلام کی حقیقت اور اس کی سچائی میں ڈوب کر ہم بھی اس پر توکل کر سکیں، اس کے پیار، اس کی صداقت اور اس کی قدرت کی سچائی میں ڈوب کر ہم اپنی زندگیاں اس میں جینا شروع کریں۔ سو آئے عزیزو، ہم اپنی آنکھوں کو بند رکھیں گے اور وبا کے ان دنوں کے اندر ہم خداوند پر توکل کرنا سیکھیں گے، خداوند کے ساتھ ہر روز وقت گزاریں گے، دعا میں کلام کو پڑھیں گے اور خداوند سے کہیں گے کہ خداوند تو جو ابدی چٹان ہے، میں اپنی زندگی کو تجھ پر قائم کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں ان حالات کے اندر قائم رہ سکوں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔